बाकी है कि आपने मेरी एक बात का जवाब नहीं दिया, जिससे मुझे शिकायत है कि फेथ क्या है और आप फेथ मांगते क्यों हैं मुझसे? आप तो लॉजिकल हैं, आपके पास तो सारे रैशनल हैं, आपके पास सारे सबूत हैं, तो आपको फेथ की डिमांड क्यों करते हैं कि भाई तुम सरेंडर कर दो और सवाल मत करो? कोई मजहब सारे सवाल करने की इजाजत नहीं देता है। और मैं चैलेंज करता हूँ, आज आए कोई डिबेट करने के लिए किसी भी दुनिया के किसी भी रिलीजन या मजहब को कंपेयर करना चाहता है। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कंपेरेटिव स्टडी किया है तकरीबन 14 मज़ाहिब पर दुनिया के, उसमें बहुत सारे आए, वो बताए मुझे इससे बेहतर इंसानों के लिए विकल्प सोल्यूशन मेरे सामने ला करके दिखाया। एक नया फितना जन्म लिया है इल्हाद का। इल्हाद ये अरबी लफ्ज़ है, मुल्हिद किसे कहते हैं, ये इल्हाद और मुल्हिद ये समझ कर चलें नौजवान बच्चों के लिए खुसूसी तौर पर। सबसे बड़ा फितना अभी जो फैल रहा है, फ़िरक़े तो होते थे लेकिन अब जो फितना है वो इल्हाद। इल्हाद कहते हैं एथेज़म को, कोई खुदा नहीं, खुदा को मानना ही नहीं है माज़अल्लाह। जैसे उनको दहरिया कहा जाता था, अरबी में उसको मुल्हिद कहते हैं, यानी जो खुदा को ही नहीं मानता, कोई दीन नहीं है, कोई धर्म नहीं है दुनिया में, कुछ नहीं है, हम आए हैं और जाने वाले, बस इतना ही है उनका। ये लाइफ है, एंजॉय करो, जिसके पास पैसा आया, जिसके पास गाड़ी बंगला, एंजॉय करो, कुछ भी नहीं है। तो ये एक तेजी से फैल रहा है फितना जो खुदा के वजूद का भी इनकार कर रहा है। उसमें मुसलमान भी हैं, हिंदू भी हैं, क्रिश्चियन भी हैं और यहूदी भी हैं, दीगर कई मज़ाहिब के छटे हुए लोग हैं जो मजहब बेजार हैं, वो सब जमा हो रहे हैं एक प्लेटफॉर्म पर। अपने आप को एथिस्ट कहते हैं, उसको शायद यहाँ पर नास्तिक कहते हैं। हिंदुस्तान में पंडित लोग भी उनसे नाराज हैं कि उनका भी धर्म छोड़ करके बैठे हुए लोग, नास्तिक उनको कहते हैं, जो किसी भी धर्म को नहीं मानता। उन्हीं में से अब एक नया फिरका और भी एक जन्म लिया है, एग्नोस्टिक उसको कह रहे हैं। ये क्या है? ये खुदा को तो मानते हैं लेकिन दीन कुछ नहीं है, कोई कानून नहीं है, खुदा को ही चलाने वाला है लेकिन ना इस्लाम है, ना यहूदीज़म है, ना क्रिश्चियन है, ये कोई दीन दुनिया में नहीं है। मेरे अजीज़ों, ये चलते चलते फितना बहुत ख़तरनाक शक्ल इख्तियार कर रहा है। और इस फितने की जड़ कहाँ है, कैसे शुरू हुआ, कहाँ फैल रहा है? पूरी की पूरी जड़ इसकी सोशल मीडिया है। सोशल मीडिया पे सबसे ज़्यादा कसरत से इसको फैलाया जा रहा है, बाज़ाब्ता इनके ग्रुप्स हैं। अभी हैरत हुई मुझे आज की एक न्यूज़ पढ़ करके कि पाकिस्तान के पड़ोसी मुल्क में 10% आबादी उनकी एथिस्ट हो चुकी है। 10% का मतलब हुआ कि अगर उनकी आबादी 20 करोड़ है या 18 करोड़ है तो तकरीबन 2 करोड़ लोग एथिस्ट हो चुके हैं। ये सिर्फ और सिर्फ चंद महीने या चंद सालों की वजह से। और पूरी दुनिया में ये फितना बहुत कसरत से फैला जा रहा है। यूरोप में पहले से था, यूके में, अमेरिका में कई लोग ऐसे हैं जो खुदा के वजूद का इनकार करते हैं। एक बात मैं आपको बताऊं, दुनिया में तकरीबन जितने मज़ाहिब पाए जाते हैं सब के यहाँ खुदा का तस्वुर है, अलग अलग अंदाज में। हम अल्लाह को जिस तरह से मानते हैं ऐसे ही यहूदियों के यहाँ भी खुदा का तस्वुर है, अल्लाह है, अल्लाह ताला के ऊपर वो ईमान रखते हैं, यकीन रखते हैं, लेकिन उसकी सिफात में चेंजिंग करते हैं। जाहिर सी बात है, जैसे खुदा को मानने का हक है वैसे नहीं मानते, लेकिन मानते हैं है खुदा है। ईसाई भी खुदा को मानते हैं, खुदा है, पावरफुल है, ताकतवर है, उसने नबी भी भेजे, किताब भी भेजे। ईसाइयों के मजहब में भी खुदा का तस्वुर है, लेकिन उस खुदा के साथ वो शरीक ठहरा लेते हैं कि खुदा का एक बेटा भी है, बीवी भी है। तो ये कॉन्सेप्ट इस्लाम का नहीं है, लेकिन खुदा का तस्वुर उनके यहाँ भी है। हिंदुओं के यहाँ भी है खुदा का तस्वुर, हिंदू दीन में, या हिंदू कोई मजहब नहीं मानते, इसको सनातन कहते हैं, सनातन धर्म जो पहले से इनका मौजूद रहा है। तो सनातन धर्म में भी खुदा का तस्वुर मौजूद है, अलग अंदाज में, नाम अलग है और अलग कैफियत में मानते हैं। जो अल्लाह रब्बुल इज्जत जिस तरह से हम मानते हैं अल्लाह को, हर ऐब से पाक, जिस्म और जिस्मानियत से पाक, मकान और मकानियत से पाक, उस तरह से नहीं मानते, लेकिन खुदा का तस्वुर रखते हैं। दुनिया के सब मज़ाहिब में कोई ना कोई खुदा का तस्वुर रखते हैं, अपना अपना खुदा, एक खुदा उनके यहाँ है, उनके यहाँ है, फला क्या है। लेकिन ये डेंजर फिरका जो नास्तिक है, मुल्हिद है या एथिस्ट है, ये किसी भी खुदा को नहीं मानते, खुदा है ही नहीं उनके यहाँ। और उसको वो दलाइल से भी साबित कर रहे हैं और साइंस के एतबार से चल रहे हैं, साइंटिफिक तरीके से वो मानते जा रहे हैं कि देखो साइंस इतनी तरक्की कर चुका, अब ये सब अदियान, ये सारे मज़ाहिब पुराने हैं और दीन जितना लोग फॉलो कर रहे हैं ये झूठी बातों पर फैला हुआ दीन है। माज़अल्लाह, ये बातें आई, झूठी बातों पर फैला हुआ इसको कह रहे हैं ये दीन है, और लोग इसको नकल करते करते चले आ गए और अब तक चल रहा है। तो अब ये अकल वाले आ गए जिनको ये अपने आप को समझते हैं बड़े 30 मार का हैं, अब इनसे ज़्यादा अकल किसी को नहीं है और ये समझते हैं कोई दीन नहीं, कोई खुदा नहीं। अब सुनिए मेरे अजीज़, उसके मुतालिक मैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ फिर तफसीली गुफ्तगू करूँगा, लेकिन आज मैंने छेड़ दिया इस बात को। तफसीर में रब ताला ने कुरान में जब ये अल्लाह ने फरमाया उससे बेहतर दीन कौन सा जो इस्लाम है, दीन है। चलो अब तुम कुरान को भी नहीं मानते, अब साबित करना है तो कुरान को भी नहीं मानेंगे ना, हदीस भी नहीं मानते हम, कोई किताब नहीं, ना बाइबल को मानना है, ना तेलमुद को मानना है, ना ओल्ड टेस्टामेंट, न्यू टेस्टामेंट, ना गीता, ना ये रामायण, कुछ नहीं मानना है उनको। ये सब धार्मिक चीज़ें हटाओ, उनका कहना है फ्री तौर पर रहो। तो नए नौजवानों को ये अच्छा लग रहा है, कुछ नए नौजवानों को ये बात अच्छी लग रही है। क्यों अच्छी लग रही है? कि आज़ादी है उसके अंदर, फ्रीडम, बिल्कुल आज़ाद है नौजवान, जो करना है कर ले। जाहिर सी बात है, अब जैसे कोई आपके दरमियान नौजवान गलत काम कर रहा है, मिसाल के तौर पर किसी लड़की को उठा ले गया, तो आप सब बड़े लोग मिलकर के उसको रोकते हैं और उसको डराते हैं। किस बात से डराते हैं? ये गुनाह है और गुनाह का ताल्लुक मजहब से है। गुनाह कहाँ से सीखा आपने? नेकी और गुनाह ये दोनों कॉन्सेप्ट कहाँ से मिले? इस्लाम से मिले। धार्मिक बातें हैं, इसी से डराते हैं, अल्लाह से डरो, क़यामत से डरो, क़यामत का तस्वुर दीन में है।
अब कुछ नौजवानों को ये चाहिए कि उनको खुली छूट मिले, कोई मजहब की पाबंदी ना आए, कोई हमारे ऊपर लेबल ना आए कि हम ये हैं तो हमारा इतना ही मैदान है, हम इसी में रह सकते हैं। उनको आज़ादी चाहिए। आम तौर पर ये एथिस्ट वो लोग होते हैं जो अपनी तबीयतों के अय्याश होते हैं, उनको फ्रीडम चाहिए। किसमें? अगर तबीयत चाहे, मन चाहे तो शराब भी पीना चाहे। तुम कहाँ से लेके आ गए? ये हराम है, हलाल है, ये सब तुम्हारा है। दुनिया में जो चीज़ अच्छी लगे उसको ले लो, उनकी दलील है। जो चीज़ अच्छी लगे उसको लेने दो। एथिस्ट ये कहते हैं शराब उनके लिए कोई पाबंदी की बात नहीं है, इंसान की आज़ादी है, वो चाहे तो पिए चाहे तो नहीं है। तुम कौन होते हो ज़बरदस्ती रोकने वाले? लड़कियां अच्छी लगी, उनके साथ अगर हमको रहना है रह लेंगे, छोड़ना है छोड़ देंगे। ये तुम कहाँ निकाह का तस्वीर ले आए, शादी का ख्याल लेकर के आए? ये सब बंदिशें हटा दो। ये एथिस्ट का आज़ाद ख्याल, मजहब की कोई पाबंदी नहीं चाहिए। जो मर्द को, किसी लड़के को कोई लड़की अच्छी लगे तो उसके साथ वो रह लेगा, महीना रहे 2 महीना रहे छोड़ दे। तो ये सब एथिस्ट आपस में जानी भी हैं, उसके अलावा शराबी भी हैं, बहुत सारे मजहब बेजार अय्याश शेर हैं। इनको ये भी चाहिए। LGBT कम्युनिटी जो आज वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा फैल रही है, उनमें भी अक्सर मजहब बेजार, वो किसी दीन से लोग नहीं है। वो लेस्बियन के और ट्रांसजेंडर, होमोसेक्सुअल, बायोसेक्स, ये तमाम वो चीज़ें हैं जो इंसानियत के लिए आर हैं, धब्बा है। मर्द मर्द से अपनी ख्वाहिश पूरी करना चाहता है, औरत औरत के साथ अपने जिस्मानी ताल्लुकात कायम करना चाहती है। कुछ औरतें मर्द बनना चाहती हैं जिन्स तब्दील करके, ये ट्रांसजेंडर हैं जो। और कुछ मर्द ऐसे हैं, आम जुबान में आप हिजरा कहते हैं, मुखन्नस कहते हैं, लेकिन अब एक फैशन भी है कि कुछ मर्द जो है अपने तमाम चीज़ें बदल करके, हार्मोन्स तक बदला करके, अपने जिस्म में तब्दीली करवा करके औरत बनना चाहते हैं। क्या बात सर्जरी करके कई मर्द औरत बन चुके, हक बात है देखने में, बिल्कुल हक। और कुछ औरतें अपने आप को मर्द बना रही हैं, ये ट्रांसजेंडर हो गए। कुछ फीमेल हैं, ये वो लोग हैं, ये अपनी कम्युनिटी बनाए हैं और हुकूक के लिए लड़ते हैं कि हमें मर्द से मर्द की शादी होने की इजाज़त दी जाए, और इनको गवर्नमेंट इजाज़त दे रही है। कई कंट्रीज़ इनको कानूनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम किए। ये सब जा करके कहाँ मिलता है जानते हैं आप? एथिज़म। क्योंकि इनको डराने वाले या तो मुसलमान डराएंगे, ना करो होमोसेक्सुअल बहुत बड़ा गुनाह है, अगर तुम इस तरह के हराम काम में लगोगे अल्लाह का अज़ाब आएगा। जाहिर सी बात है, बहुत भयानक सजाएं हैं इन गुनाहों पर, ज़िना पर, लिवातत पर, होमोसेक्सुअल पर, ये तमाम चीज़ें बहुत भयानक अज़ाबात हैं, सजाएं। या तो मुसलमान डराएगा या फिर क्रिश्चियन भी डराएगा, क्योंकि उसके दीन में भी अलाउड नहीं है, क्रिश्चियनों में भी अलाउड नहीं है। या तो फिर यहूदी डराएगा, यहूदी मजहब में भी नहीं है, जो उनका कानून है, जो उनके लॉ है, वो भी डराएगा। हिंदू डराएगा क्योंकि उनके यहाँ भी ये नापाक चीज़ें हैं। तो जो भी धार्मिक लोग हैं वो ये कामों से डराएंगे। तो एथिस्ट वो है जो ये सब मजहबों की दीवारें फलांग कर खुले मैदान में आना चाहते हैं। ये नौजवान तबका कसरत से इस तरफ जा रहा है, एथिज्म। बच्चों, ऐ गयूर बंदो, ऐ नौजवानों, अल्लाह ताला ने तुम्हें बहुत बड़ा एहसान किया जो इस्लाम दिया है, बहुत बड़ा एहसान है। इस उम्मत में पैदा होने के लिए पिछले नबी दुआ किया करते थे, अल्लाह ने तुम्हें बिन मांगे इस उम्मत में पैदा किया। तो इसको ठुकरा करके अगर तुम आज़ाद होना चाहते हो, कितने दिन जी लोगे? चलो अय्याशी करना है, ज़िना करना है, शराब पीना है, तुम्हें अपने जिस्मानी सुकून हासिल करना है, बताओ कितने साल करोगे? कितने साल करोगे? 20 साल, 25 साल, 30 साल, 40 साल, कितने साल करोगे? एक दिन तुम्हारी जवानी खत्म होनी है, सुभान अल्लाह। एक दिन तुम्हारे अंदर का जिन्स खत्म होना है, तुम्हारा बुढ़ापा आएगा, और फिर एक दिन वो भी आएगा जब तुम्हारा नरखरा बज रहा होगा, आखिरी सांसें अटक रही होंगी। तुम अपने आखिरत के मुतालिक सोचो। एथिज्म, जितने भी एथिज्म को अपनाना चाहते हैं, मुल्हिदी, एथिस्ट, मैं इंशाल्लाह दलाइल से भी बात करूंगा, लेकिन आज मैं उनसे ये कहता हूँ, तुम आज़ादी चाहते हो, कोई मजहब की पाबंदी नहीं चाहिए, तुम्हें आज़ाद रहो, लेकिन मुझे बताओ तुम्हारे मरने के बाद तुम जाओगे कहाँ? इसके बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? कहाँ जाओगे? कहाँ जाओगे? ये तो चलो तुम आज़ादी के लिए सारे दीन की होदे फलां करके आगे आ गए, तुमको खुदा नहीं चाहिए, रसूल नहीं चाहिए, कुरान नहीं चाहिए, कोई किताब नहीं चाहिए, तुम आ गए। मुझे ये बताओ तुम्हारी मौत के बाद तुम कहाँ जाओगे? अगर ये तुम्हारी हमेशा की जन्नत होती तो सोचते, लेकिन ये भी 20-25 साल की है तुम्हारी अय्याशी। उसके बाद तो तुम्हें ज़मीन के नीचे आना है, ज़मीन के नीचे आना ही है। अब आयतें पढ़ो, इसी पर मैं ला करके अपनी गुफ्तगू खत्म करता हूँ। अल्लाह फरमाता है, वलिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व कान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन मुहीता। अल्लाह ही का है जो कुछ आसमानों में है, जो कुछ ज़मीन में है, और हर चीज़ पर अल्लाह ही का काबू है। तुम ज़मीन में आओगे या फिर उड़ करके आसमानों में जाओगे। चलो इन दोनों में से बचने के लिए अगर जिस्म को मरने के बाद काट के चील कौवों को खिलाओगे, तब भी मौला फरमाता है ये सब पर अल्लाह ही का काबू है। तुम्हारी एक रूह है, तुम्हारी एक रूह है, उसको दर्द होगा और वो अजाब का शिकार बनेगी। इसलिए ए नौजवानों, भूले भटके इस तरह सोशल मीडिया पर ईमान न लाओ। बहुत कसरत से आज सोशल मीडिया पर रहने वालों पर ये खतरा मंडला रहा है, ये खतरा मंडला रहा है। 10% आबादी मामूली बात नहीं है, तो पाकिस्तान में होगी। उसकी वजह भी मैं जानता हूँ, इसलिए कि वहाँ के मुसलमान आज इतने अय्याश हो गए कि वो हर चीज़ में मगरिब ज़दा हैं, मॉडर्निज्म। बहुत तो ऐसे हैं उनको उर्दू बोलने नहीं आती, इंग्लिश में झाड़ते रहते हैं। अपने बच्चों को भी उन्होंने कुरान से करीब नहीं रखा, दीन से करीब नहीं रखा। वो ये सोचते नहीं थोड़ा सा अच्छे पौश माहौल में रखें, यही पौश माहौल उन्हें मुल्हिद बनाता है, एथिज्म की तरफ ले जाता है। इसलिए ए मुसलमानों, मैं कभी कभार वो इकबाल का शेर याद करता हूँ तो अच्छा लगता है। वो अंधेरा ही भला था कि कदम राह पे थे,
وہ اندھیرا ہی بھلا تھا کہ قدم راہ پہ تھے، روشنی لائی ہے منزل سے بہت دور ہمیں. کیا ہی بہتر کہا تھا، اندھیرا تھا پہلے لیکن راستے پر قدم تھے، ڈرتا تھا بندہ. یہ روشنی کے نام پر اس قدر پھیل گئے کہ راستے سے ہی ہٹ گئے. سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، سائنس کی ترقی، یہ سب روشنیاں بندوں کو ہٹا رہی ہیں ان کے اپنے راستوں سے. اسی لیے تمہاری کامیابی کس میں ہے؟ تمہاری کامیابی 1400 سال پیچھے جانے میں ہی ہے، جہاں سے تمہیں رسول اللہ کے قدم نظر آئے. یہ اسلام یہ ہے جس نے کہا ہماری کوئی زندگی نہیں. اسی لیے اللہ گزارش کروں گا لم یلد ولم یولد، کہو تمہاری گود میں ہیں آج بچے، اللہ تمہاری پرورش میں ہیں آج نوجوان. لم یلد، نہ وہ کسی سے پیدا ہوا ہے، ولم یولد، ان کو نہ اس سے کوئی پیدا، محبت قرآن، محبت اس سے کوئی لم یلد، اس سے کوئی پیدا نہیں ہوا، اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا. یہاں ختم ہو گئی بات. اب نہ میرے خدا کا کوئی باپ ہے، نہ بیٹا ہے، نہ بھائی ہے، نہ بہن ہے. کہیں یہ تصور آئے گا ہی نہیں. تم ہم سے یہ سوال نہیں کر سکتے کہ اللہ کے آبا و اجداد کہاں ہے، اولاد کہاں ہے. ہم نے خدا کو مانا ہی ایسے ہے کہ وہ جسم و جسمانیت سے بھی پاک ہے، رشتہ داری سے پاک ہے، کوئی نہ اس کا ہمتا ہے، ایک ہی سب کی سنتا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے متعلق ہمارا یقین یہی ہے. عزیزان گرامی وقار، دور اور تسلسل کا جو قانون ہے، میں نے یہی بتایا کہ بعض لوگ اس چیز کے ذریعے سے بھی چاہیں تو ہدایت حاصل کر سکتے ہیں کہ کہیں تو جا کے ہمیں فل سٹاپ ہونا پڑے گا. کوئی تو ہے جو اینڈ ہے، اس کو کوئی پیدا کرنے والا نہ ہو، جا کر کے تمہیں ختم ہونا پڑے گا ایک نہ ایک جگہ. کہ کوئی تو ہے جو لاسٹ ہے، اس کو کوئی نہ پیدا کیا ہو. اگر اس کو بھی کوئی پیدا کیا ہے تو پھر یہ بھی بات ہے کہ اس کو بھی کوئی پیدا کیا ہوگا. تو ہمیں ایک ایسی ذات ماننی پڑے گی جس کو کوئی نہ پیدا کیا ہو. تبھی جا کر کے ہم یہ کہتے ہیں وہ جو ذات تم جا کر اینڈ ہوگے اسی کا نام اللہ رب العزت ہے، جس کو کسی نے پیدا نہیں کیا. یہ اسلام کا بہترین عقیدہ ہے. میرے عزیزو، توحید کسے کہتے ہیں؟ اب بات آتی ہے وجود کی. بات ہو گئی، اللہ ہے اتنا تو ماننا پڑے گا. اس کے لیے تو بہت ساری دلیلیں بچے بھی پکڑ کر کے بتا دیں گے. ایک خاتون، ہم نے بچپن میں پڑھا تھا، ایک بوڑھی عورت چرخہ سل رہی تھی. اس سے جا کر کسی نے پوچھا کہ اللہ ہے کہ نہیں ہے؟ تو اس نے کہا ہے. کیا دلیل ہے؟ کہا یہ میرا چرخہ جو سل رہا ہوں یہی دلیل ہے اللہ کی. کہا کہ کیسے؟ کہا یہ چرخہ، اس سے کپڑے سلتی ہوں، جب تک میں چلاتی نہیں یہ سلتا نہیں. مشین سلتی نہیں ہے کپڑے، اسی سے میں نے یہ یقین کر لیا کہ میرا چرخہ میرے چلائے بغیر نہیں چلتا، تو نظام کائنات پورا بغیر چلائے کیسے چلے گا؟ کوئی تو ہے. یہ ہو گئی بات وجود کی، کوئی تو ہے. اب آتی ہے توحید کی بات. کوئی تو ہے، اب ہمیں یہ بتانا ایک ہی ہے. کوئی تو ہے لیکن وہ جو ہے وہ ایک ہی ہے. یہاں پر بھی ہمیں اسلام نے جو فلسفہ دیا ہے، قانون دیا، وہ بہت ہی پیارا ہے. اس کی وجہ کیا ہے میرے عزیزو؟ چلو اب ہم توحید کی طرف آتے ہیں. توحید کہتے ہیں ایک ماننا. ایک ماننا حقیقت میں دیکھا جائے تو دنیا کے اکثر مذاہب میں توحید کا شروع میں درس رہا. عیسائیت جو آئی ان میں بھی تھا، بعد میں یہ تثلیث کے قائل ہو گئے. یہودیوں میں بھی اللہ کو ہی مانتے، خدا کو ہی ماننا ہے. ہندوؤں میں بھی ایک کا ہونے کا تصور کتابوں میں ان کے موجود ہے. یہ اور بات ہے کہ انہوں نے ملا دیا، مسالے لگا دیے، الگ الگ ہو گئے. خالص جو اپنے دین پر باقی ہے الحمدللہ وہ اسلام ہے. آج بھی اللہ رب العزت ہے اور وہ ایک ہے. ایک ہے. اس پر کیا دلیل ہے؟ اس پر بھی دلیلیں دینی ہوں گی مسلمانوں. عقلی دلیلیں بھی ہیں، نقلی دلیلیں بھی ہیں. نقلی دلیلیں ہمارے لیے، نقلی کا مطلب ہوا کسی جگہ سے ثابت ہے، قرآن سے، حدیث سے یہ ثابت ہے تو یہ نقلی دلیل. عقلی جو عقل بھی جس کو تسلیم کرے، عقل جس کو ایکسیپٹ کرے، وہ کیا ہے؟ اس بوڑھی عورت کا ہی میں بتا دوں جس نے چرخہ سلا اور چرخے کو چلانے میں اس نے کہا کہ اللہ ہے، کوئی تو ہے، کیونکہ میری مشین بغیر چلائے نہیں چلتی. تو اس سے صاحب نے جس نے سوال کیا پوچھا کہ اچھا ہے تو کیا وہ ایک ہے کہ دو ہے؟ کہا نہیں ایک ہی ہے. کہا وہ کیسے؟ کہا دو ہو تو دیکھو تم سامنے بیٹھو، ادھر سے چلاؤ، میں ادھر سے چلاتی ہوں. پھر کپڑے کی کیا درگت بنتی ہے؟ تم اپنی طرف کپڑا کھینچ رہے ہوں گے، میں اپنی طرف کپڑا کھینچ رہی ہوں گی. اس سے میں نے یہ یقین کر لیا میرے کپڑے کو سلنے کے لیے میرے چرخے پر ایک ہی کا ہونا ضروری ہے. دو بیٹھیں گے تو کپڑا پھر پائجامے کی بجائے کرتا ہو سکتا ہے، کرتے کی بجائے بھی ہو سکتی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی سل جاتا ہے. تو دو لوگ ایک مشین کو سلنے جائیں تو نظام درہم برہم ہو سکتا ہے. تو ایک پورے کائنات کا نظام اگر دو لوگ چلانے لگیں تو ایک دن ایک کہے گا نہیں میں آج بارش برساؤں گا، دوسرا کہے گا نہیں میں آج دھوپ ڈالوں گا، تیسرا کہے گا کہ نہیں میں آج چھاؤں ٹھنڈی پیدا کروں گا. تو یہ تو انہی کے درمیان جھگڑا ہوتا رہے گا. اسی لیے قرآن نے بھی کہا لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا. اگر ان کائنات میں، زمین و آسمانوں میں خدا کے علاوہ دو ہوتے
تو ضرور اس میں فساد ہوتا, ضرور اس میں نظام درہم برہم ہوتا. میرے عزیزوں, یہاں دیکھ رہے ہیں ہم بہت سارے نظاموں کو, کمیٹی کا مسئلہ ہے, مسجد کا مسئلہ ہے, بہت سارے چیزیں دیکھیں. صدر صاحب کچھ اور کرنا چاہتے ہیں, نائب صدر صاحب کچھ اور کرنا چاہتے ہیں, سیکریٹری کچھ اور کرنا چاہتے ہیں, حکومت میں جائیں پرائم منسٹر کو, لیکن نظام ایک ملک کا چلا رہے ہیں, ایک ملک کا چلا رہے ہیں. فساد اسی لیے ہو رہا ہے, فساد اسی لیے ہوتا ہے, اور ان کو پتہ بھی نہیں رہتا. وہ بھاشن میں کچھ اور بول کے آئے, یہ پارلیمنٹ میں کچھ اور بول کے آیا. یہ سب ہماری مثالیں جو میں آپ کو پیش کر رہا ہوں, دیکھ کر کے سمجھنے کے لیے. ایک سے زیادہ جب ہوتے ہیں تو عقلوں کا ملنا ضروری نہیں, ہر ایک کی عقل الگ الگ چل سکتی ہے. اب آئیے, کوئی کہہ سکتا ہے نہیں بھائی اتحاد سے بھی تو کام ہو سکتا ہے, یونٹی سے بھی تو کام ہوتا ہے, کچھ جگہ ہوتا ہے نا. کوئی اگر کہے کہ خدا ایک نہیں دو ہیں اور دونوں مل کے کام کرتے ہیں, دونوں مل کے کام کرتے ہیں, تو اب میں آپ کو کہتا ہوں, ایک نمبر والا خدا وہ کہتا ہے آج بارش برساؤں گا, 2 نمبر والا اگر اتحاد کرتا ہے اور کہتا ہے کہ نہیں ہاں تو جو کرے گا وہی میں کرتا ہوں, تو یہاں پر قانون یہ تفسیر میں فرمائے گا, دوسرا والا تو عاجز ہو گیا, وہ مختار نہیں ہے پھر فیصلہ لینے میں. اور عاجز جو ہوتا ہے وہ خدا نہیں ہوتا, خدا وہی ہوتا ہے جو مالک و مختار ہے, جو خود فیصلے لے گا اور اس میں کسی کو شریک نہیں کرے گا. تو اگر دوسرا والا مان گیا اس کی تو وہ خدا عاجز ہو گیا, اس کی اپنی نہیں چلی. دوسرے دن دوسرا چلایا اور پہلے والا راضی ہو گیا تو پہلا عاجز ہو گیا. تو خدا عاجز نہیں ہو سکتا, یہ ہمارا عقیدہ ہے. خدا وہی ہے جو قادر مطلق ہے, قادر مطلق, ہر چیز پر وہ خود فیصلے لیتا ہے, خود ہی اختیار رکھتا ہے. الحمدللہ اسلام کو اتنا پاک و صاف رکھا گیا ہے. خدا کا جو عقیدہ ہے ہمارے ہاں, عقیدہ توحید ہے, وہ انسان کے ذہن کو بھی پاک و صاف کرتا ہے, انسان کا ذہن بھی پاک و صاف رہتا ہے. اگر عقیدہ توحید تمہارا ہٹ گیا, میرے عزیز و توجہ چاہتا ہوں, توحید عقیدہ سمجھ گئے, اللہ کو ایک ماننے کا عقیدہ اگر ہٹ گیا تو پھر انسان اتنا ذلیل ہوتا ہے کہ پھر وہ ہر چیز کو خدا ماننے لگ جاتا ہے, چاہے وہ چوہا ہو کہ بلی ہو کہ سانپ ہو کہ مچھر ہو, کسی کے بھی سامنے جھکنے لگ جاتا ہے. توحید کا عقیدہ اگر ذہن سے ہٹ گیا, اللہ کو ایک اور بڑا ماننے کا عقیدہ ہٹ گیا, تو ہم نے ان لوگوں کو بھی دیکھا ہے جو عورتوں کی شرمگاہوں کو بھی عبادت کرتے ہیں, بہت ساری غلاظتوں کو بھی پوجتے ہیں. میرے عزیزو, یہ کب آتی یہ چیز؟ جب عقیدہ توحید انسان سے ہٹ جاتا ہے تو وہ بہت ہی نیچے گر جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ذہنوں کو پاک رکھنے کے لیے یہ ہمیں کتنا بہترین عقیدہ دیا ہے, اور وہ ایک ہے, اور الحمدللہ مسلمان اسے آج بھی ایک ہی مانتے ہیں. کئی چیزیں ہیں, میں یہ علم الہیات پر آج بات کرنا چاہتا تھا. پہلے وجود باری تعالیٰ, اور دوسرے اللہ کے ایک ہونے پر. ایک ہونے پر سب سے بڑی دلیل یہ ہے, ایک سے زیادہ ہوں گے تو نظام درہم برہم ہو سکتا ہے, اور اب تک نظام درہم برہم نہیں ہوا. اس کا مطلب ہے کہ ایک ہی چلا رہا ہے, ایک ہی چلا رہا ہے. سورج کو جس طرح سے اس نے سالوں سے چلایا ہے, چاند کو جس طرح چلایا ہے, موسموں کا آنا جانا, قرآن خود یہ کہتا ہے, میں نے آیت خطبے کے بعد یہی تلاوت کی, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار, بے شک زمینوں کی پیدائش میں, آسمانوں کی پیدائش میں, اور رات و دن کے آنے جانے میں تمہارے لیے بہت بڑی نشانیاں ہیں کہ ایک ہی ہے, ایک ہی ہے جو اس کو اپنی مرضی سے بنایا ہے, اپنی مرضی سے بنایا ہے. عزیزان گرامی وقار, ہندوؤں میں بھی ایک ہونے کا عقیدہ تھا کہ ایک خدا ہے. بہت ساری کتابیں ہیں جس کو میں نے پڑھا ہے جس میں کہا گیا ہے سنسکرت میں کہ وہ ایک ہی ہے, ایک ہی ہے. لیکن ہوا یہ کہ بعد میں ان تعلیمات میں مکسنگ کیسے آئی. جیسے ہمارے یہاں فرشتوں کا تصور ہے, جبرائیل ہیں, میکائیل ہیں, اسرافیل ہیں, اسرائیل علیہم السلام, جو ملائکہ ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں مختلف کاموں پر لگایا ہے. میکائیل علیہ السلام بارش برساتے ہیں, روزی پہنچانے کے کام میں ہیں. اسرائیل علیہ السلام روح نکالتے ہیں. تو ان ملائکہ کو جس طرح سے ہمارے ہاں تصور دیا اللہ کے فرشتے, تو ان لوگوں نے ان دوسرے کاموں کو دیکھ کر ہر ایک چیز کا الگ الگ خدا بنا لیا. ہواؤں کا خدا الگ, بارش کا خدا الگ, آگ کا خدا الگ, پانی کا خدا الگ. یہاں پر دھوکہ کھا گئے, وہ خدا نہیں ہے, وہ خدا کے فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن کو ان کائنات کے کاموں پر لگایا. ہمارا عقیدہ میں بتا رہا ہوں. عزیزان گرامی, یہاں پر میں یہ باتیں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ سب سے پہلے وجود باری تعالیٰ اللہ ہے, دوسری چیز وہ ایک ہے. اب تیسری چیز آتی ہے جس کے متعلق آج کے بہت سارے دہریے سائنس کے اسٹوڈنٹ وہ کہتے ہیں اگر ہے مان لیا, ایک ہے مان لیا, دکھتا کیوں نہیں ہے؟ یہ بھی سوال ہے. ہمارا عقیدہ ہے نراکار ہے, اور وہ آکار مانتے ہیں. بعض لوگ ان کے ہاں بھی ہے جو خدا کو نراکار مانتے ہیں کہ وہ نہیں دکھ سکتا. میرے عزیزو, یہ جن لوگوں نے ہم سے سوال کیا کہ پھر وہ دکھتا کیوں نہیں, وہ دکھتا کیوں نہیں, اس کے لیے میں جواب یہ بتاؤں گا
کہ اگر انسان جس طرح سے آج پیدا کیا گیا، جتنی اس کے اندر کمزوریاں ہیں، انسان کی آنکھوں میں پورا کا پورا سورج نہیں سما پا رہا ہے. کڑی دھوپ میں سورج کو کیوں نہیں دیکھتے؟ وہ تو دکھ رہا ہے نا. تو دیکھو 1 گھنٹہ دیدار کرو، درشن کرو سورج کی. کیوں نہیں کرتے؟ نہیں کرتے. آپ کے اندر تاب و طاقت نہیں ہے. سورج کروڑوں میل دور ہے، اس کو آپ پورے طور پر اپنی آنکھوں میں نہیں لے پا رہے ہیں. تو یہاں سے تم سب کو پتا چلا کہ میری آنکھیں کمزور ہیں، دنیا کی بڑی چیزوں کو میں سما نہیں سکتا. تو یہ تو سورج کے بارے میں کہہ رہا ہوں، جو رب ذوالجلال کی ہزاروں نہیں کروڑوں تخلیقات میں سے ایک ذرہ ہے. اس ایک ذرے کو ہماری آنکھیں نہیں سما پاتی تو پورے کائنات کے خدا کو، رب ذوالجلال کی تجلیات کو کیسے سما پائیں گے؟ آنکھوں میں کیسے اسے سما سکتے؟ اسی لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا لا یدرکہ الابصار، اس کو کوئی آنکھ گھیر نہیں سکتی. وہ کیوں؟ سوال بھی تو ہے کہ اگر گھیر لے آنکھیں، ہو کیا جاتا اگر اللہ کو دیکھ لیتے؟ تو اس کے متعلق فلسفی طور پر بھی اور اسلامی طور پر بھی میں بتاؤں. میرے عزیزو، عقیدہ ہمارا یہ ہے کہ اللہ، اس کا کوئی سائز نہیں، اس کا کوئی سائز نہیں. اتنا چوڑا، اتنا اونچا، اتنا لمبا، اتنا چھوٹا، یہ چیز ہے نہیں، ہم اس کو مان نہیں سکتے. تو جب